Romano! वो सूर्य आशा, ये मैं पहले आसमान तक की बात की है और हमारे आका ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सातों आसमान ऊपर थे। मैं सिर्फ एक हदीस पेश कर रहा हूं, आपकी तवज्जो चाहूंगा, आपकी तवज्जो चाहूंगा। हदीस मुत्तफकुन अलैह है और हदीस के रावी है अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु। हुजूर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिला तमहीन में गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहा हूं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस कुदसी है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इजा अहब्बल्लाहु अब्दा, उस अल्लाह जो सारी कायनात का खालिक है, उस अल्लाह को जब जमीन पर अपने किसी बंदे से मोहब्बत हो जाती है, अपने किसी बंदे से जमीन पर मोहब्बत हो जाती है, तो वो रब क्या करता है? हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ये कहता है कि नादा जबरी जबरी खालिक अर्ज़ और समा जिब्रील अमीन को अपने पास बुलाते हैं, अपने पास बुलाकर ये इरशाद फरमाते हैं कौन खालिक अर्ज़ और समा यानी अल्लाह ताला जिब्रील अमीन से इरशाद फरमाते हैं कि इन्नल्लाह युहिब्बु फलाना, कि बिला शुबा अल्लाह को अपने फलाह बंदे से, और पता है वो कौन बंदा? अरे वो शाह अब्दुल कादर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु। और पता है कौन बंदा? अरे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह तआला। और पता है कौन बंदा? अरे अरे वो तो साले खाले खाले सुब्दतुल आरफी सुल्तान आशिकी जो कुरान शरीफ में है, रब फरमाता है जिब्रील से, आका इरशाद फरमा रहे हैं, उलमा बैठे हैं और पीरे तरीकत रहबरे शरीयत का जलवा अफरोज है। सुनिए आका की हदीस पेश कर रहा हूं, रब जिब्रील को बुला के कहता है, जिब्रील को बुला के कहता है, जिब्रील मुझे फना बंदे से मुझे मोहब्बत हो गई है। जिब्रील कहते हैं बारी ताला, जब बारी ताला का करोड़ों साधते हैं उस बंदे के लिए जिस बंदे से अल्लाह ऐ खाली के आलो समा तुम्हें मोहब्बत हो गई है, बारी ताला तू बारी ताला मेरे लिए क्या हो गया है? उस वक्त अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं उस बंदे से मोहब्बत करता हूं जिब्रील, फअहबिबहु तो भी उससे मोहब्बत। अल्लाह ताला जिब्रील से भी कहते हैं कि जिब्रील मैं उस बंदे से मोहब्बत करता हूं तू भी उससे मोहब्बत कर। कहते हैं जिब्रील अमीन उससे मोहब्बत करना शुरू हो जाते हैं। फिर आप देखें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जाकर आसमानी दुनिया में ऐलान कर दे कि अल्लाह को सभी पर अपने फरमान बंदे यानी सैयद आदर शाह गिलानी से मोहब्बत हो गई। और हदीस के अल्फाज हैं कि जिब्रील अमीन आसमानी दुनिया में जाते हैं, ऊपर आसमानी दुनिया में जाते हैं और वहां जाकर ऐलान करते हैं कि सुनो अल्लाह को जमीन पर अपने फला बंदे से मोहब्बत हो गई है, फला बंदे से मोहब्बत हो गई है। अरे इन लोगों की मोहब्बत के चर्चे और इन लोगों की मोहब्बत के चर्चे खालिक
زمین پر لوگوں کے دلوں میں ڈالنے سے پہلے آسمان جو کائنات ہے ان میں آرام کرا وہاں ڈر کے اور میں آج کیا کروں گا. پھر وہ واپس آتے ہیں اور جبریل امین پوچھتے ہیں باری تعالیٰ اب میرے لیے کیا ہوگا, تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اب ایسا کرو اے جبریل زمین پر جاؤ اور شاد پکڑ کر شمال کا جنوب پھیل جاؤ اور زمین پر اعلان کرو کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے. ارے جبریل امین زمین پر آتے ہیں, زمین پر آ کر وہ اعلان کرتے ہیں, آقا فرماتے ہیں کہ ثم یودع لہ القبول فی الارض, پھر اس بندے کی محبت زمین پر رکھ دی جاتی ہے, لوگوں کے دلوں میں رکھ دی جاتی ہے, پھر زمین کئی صدیاں بیت جاتی ہے, لوگوں کی محبت لوگوں کے دلوں سے اللہ کے اس بندے کی محبت ہمیشہ کے لیے قائم رہتی ہے. اور میں بتاؤں آخری بات, آپ بات کرنے سے پہلے سنجھے کہ میدان حشر جب لگا ہوگا نا, جس وقت میدان حشر لگا ہوگا تو پیارے آقا نے حضور نے ارشاد فرمایا کہ ابا کا حضور مناتی وہ پیدا کرو جو جنت میں داخل ہو جائے گا تارے جو جنت. حضور نے ارشاد فرمایا سورت علی سورت القمر لیلۃ الفجر, حضور نے فرمایا ان لوگوں کے چہرے چودہویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہیں, چودہویں رات کے چاند کی طرح ان لوگوں کے چہرے چمک رہے ہوں گے. ارے سامنے دیکھو تو صحیح, دلہا آج بھی چمک رہا ہے. ارے امیر سید حیدر شاہ گیلانی مست قلندر رحمت اللہ تعالی کا مزار آج بھی بکائے نور بنا ہوا ہے, سبحان اللہ, آج بھی بکائے نور بنا ہوا ہے, بکائے نور بنا ہوا ہے. اور آقا نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا جس کو امام ابو جعلہ نے اور امام ابو نعیم نعیم نے روایت کیا ہے, حضور نے ارشاد فرمایا اس حدیث میں, حضور نے ارشاد فرمایا کہ جاننا چاہتے ہو کہ اللہ کا ولی کون ہے, آپ اس چیز کو دیکھیں. حضور نے فرمایا اگر جاننا چاہتے ہو کہ اللہ کا ولی کون ہے, اس کی پہچان کیا ہے, حضور نے پہچان بتائی ہے, وہ ایک ہی بیان کروں گا سنیے. حضور نے ارشاد فرمایا من ذکرکم من ذکر, آپ نے من ذکرکم اللہ رؤیتہ, آقا نے فرمایا جس کا دیدار تمہیں اللہ کی یاد دلا دے, ارے سمجھ جاؤ کہ وہ اللہ کا ولی, ماشاءاللہ جزاک اللہ. اور دیکھو سامنے دیکھو تو صحیح, سامنے دیکھو تو صحیح, ارے نگاہ پکی ہے سبحان اللہ. اور اللہ کے ولی کی علامت یہ بھی ہوتی ہے کہ خدا کو یاد کرو تو ولی یاد آتا ہے اور ولی کو یاد کرو تو خدا یاد آتا ہے. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ ہم سب کی حاضری کو اپنے ولی کامل کے در پر اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے.